Israel is their fatherland and India their motherland. Israel is the fatherland and India is the motherland. नेतन्याहू तो है ही, मोदी कितना खतरनाक है ये भी हम जानते हैं कि उसको बस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करना है और जंग शुरू कर देनी है. घबराना नहीं है, लेकिन बहुत ज्यादा घबराया जा रहा है पाकिस्तान के अंदर. उन्होंने हमारा एक जो जिसे कहते हैं जिनके साथ हमारा नजरियाती नहीं, हमारा दीनी और इस्लामी जो है वो इसराइल के साथ जो है हमारा डिफरेंस है, उन्होंने उसी जो हमारा दुश्मन है उसको पकड़ के और अपने रास्ते मुतय्यन करने की कोशिश की है. और ये मोहब्बतें जो हैं, जो आप या उनकी जो बेगम आपका सफरान रंग का जो कपड़े पहन के खड़ी थी टारमैक के ऊपर रिसीव करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब को, अजीम शख्सियत. और हमें ये रियलाइज करना चाहिए कि हमारा दो दुश्मन हैं जो दोनों ने हाथ मिला लिया है और बड़े दिल से हाथ मिला रहे हैं. और जो आवाजें उठाई जा रही हैं, जो चीखें निकल रही हैं और जो घबराहट हो रही है, नेतन्याहू का क्या उसका बाप भी अगर साथ मिल जाए तो इंशाअल्लाह ताला उम्मत मुसलमान को और पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचा सकते. और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी एक ज़माने में इंग्लिश बिल्कुल नहीं बोल सकते थे, लेकिन यहाँ वो टेलीप्रॉम्प्टर का इस्तेमाल भी नहीं कर रहे थे और पूरी स्पीच वो याद करके आए हुए थे. लग नहीं रहा था कि टेलीप्रॉम्प्टर है. पार्लियामेंट कनेसेट में तालियां बजाकर, देर तक तालियां बजाकर इसको अप्रिशिएट किया. तो ज़ाहिर है कि उसको बहुत वेलकम किया गया. तालियां मार मार के इसराइली कैबिनेट या जो पार्लियामेंट थी उन्होंने सारे डेस्क अपने तोड़ दिए, अपने हाथ भी उन्होंने तोड़ दिए. तो ये प्राइम मिनिस्टर ने था, जहाँ बाकी सारी दुनिया तो इसराइल के इस वक्त साथ नहीं है बिल्कुल भी, लेकिन इस मौसम में जो मौसम ऑफ आइसोलेशन है इसराइल का, वहाँ हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी पहुँचे तेल अवीव, जेरूसलम वगैरह इसराइल के अंदर, जिनको बड़ा रेड कारपेट ट्रीटमेंट दिया गया. और ये बहुत बड़ी कामयाबी थी इसराइल के वज़ीर आज़म बेंयामिन नेतन्याहू की, जब हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म जो कि ग्लोबल साउथ के 1.4 बिलियन, दुनिया की सबसे बड़ी आबादी हिंदुस्तान की, वाहिद डेमोक्रेसी है ग्लोबल साउथ में, और दुनिया की 4 बड़ी ताकतें एज़ पर डेमोग्राफी एंड इकॉनमी एंड व्हाटएवर इंडिया है. और मोदी ने, प्राइम मिनिस्टर मोदी ने इसराइल की जो पार्लियामेंट है कैनेसेट, उससे खिताब करते हुए कहा कि हमें आपके दुख का एहसास है कि जो कुछ आपके साथ हमास ने किया है. और फिर उन्होंने कहा कि हमारे साथ भी मुंबई में 26/11 को इसी किस्म की चीज़ हुई थी जिसमें इसराइली भी मारे गए. और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी एक ज़माने में इंग्लिश बिल्कुल नहीं बोल सकते थे, लेकिन यहाँ वो टेलीप्रॉम्प्टर का इस्तेमाल भी नहीं कर रहे थे और पूरी स्पीच वो याद करके आए हुए थे. लग नहीं रहा था कि टेलीप्रॉम्प्टर है. उसमें उन्होंने एक स्पीच की, जो मैं अगला जो मैं वीडियो करूँगा उसमें मैं इन चीज़ों की और भी तफसीलात आपके साथ शेयर करूँगा. और तो ज़ाहिर है कि उसको बहुत वेलकम किया गया. तालियां मार मार के इसराइली कैबिनेट या जो पार्लियामेंट थी उन्होंने सारे डेस्क अपने तोड़ दिए, अपने हाथ भी उन्होंने तोड़ दिए. तो ये प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू की बहुत बड़ी कामयाबी. अब इसराइलियों ने, एक प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू ने खुद एक शोशा छोड़ा है प्राइम मिनिस्टर मोदी के आते हुए. उन्होंने कहा है कि एक इंडिया के साथ मिलकर इसराइल एक हेक्सागॉन ऑफ एलाइज क्रिएट कर रहे हैं. 6 पावर्स का एक इत्तेहाद इसराइल क्रिएट कर रहा है. इसराइल, हिंदुस्तान, इथियोपिया, ग्रीस जो मेडिटेरेनियन में, उसके अलावा उसमें मुत्तहिदा अरब इमारात. तो हम एक अलायंस क्रिएट कर रहे हैं और एक आध मुल्क शायद सोमाली लैंड, और सोमाली लैंड का पहला डेलीगेशन भी इसराइल में पहुंचा. मैंने एक इंडियन एनालिस्ट से ये पूछा कि भाई आप लोग क्या करने चले हैं जो ऐसे वक्त में जबकि बाकी सारी दुनिया इसराइल से पीछे हट रही है, आप जाके इसराइल के साथ एक अलायंस बना रहे हैं. उन्होंने कहा कि ये इसराइली छोड़ रहे हैं, हमने अपनी 80 बरस की एग्जिस्टेंस में कभी भी किसी के खिलाफ कोई अलायंस मुल्कों का नहीं बनाया. तो यहाँ पर ये पॉसिबिलिटी कि हम कोई एक्टिवली एक मिलिट्री किस्म के अलायंस में या डिफेंस अलायंस का हिस्सा बन जाएंगे, ये नामुमकिन है. पता नहीं उनको ठीक पता ही नहीं पता. बहरहाल इसराइली ये कह रहे हैं कि, और हिंदुस्तान के अखबारों में भी हेडलाइन लग रही है कि इसराइल और हिंदुस्तान के दरमियान एक सिक्योरिटी जो पैक्ट है उसे यहाँ पर अपडेट किया जा रहा है. हमें सिक्योरिटी का अपना फिक्र है, क्योंकि जो ये अलायंस बन रहा है वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी के ऊपर किसी ना किसी तरह से उस पर जद पड़ती है. आप उसमें जा सकते हैं, आप उस पर डिबेट कर सकते हैं, आप सब कर सकते हैं, बता सकते हैं, उसको एग्री भी किया जा सकता है उसके ऊपर. लेकिन मुस्लिम उम्मा के खिलाफ, वो मुस्लिम उम्मा जो कि यूएई है और जिसकी $100 बिलियन से ज्यादा की ट्रेड है इंडिया के साथ और इजराइल के साथ, वो मुस्लिम उम्मा सऊदी अरेबिया जो अपना सबसे बड़ा जो अवार्ड है वो देते हैं उसको नरेंद्र मोदी को. सऊदी अरेबिया पे जब वो जाते हैं तो सऊदी अरेबिया का दी हाईएस्ट सिविल अवार्ड दिया जाता है भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब को. आप कह रहे हैं मुस्लिम उम्मा, कि मुस्लिम उम्मा के लिए तो थ्रेट नहीं है. हाँ, ये आप बना दे तो और है, पाकिस्तान के लिए थ्रेट अगर है तो उस पर आप बात कर सकते हैं. अच्छा जी,
اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آگے جو ہے وہ کیا کیا چل رہا ہے اور کیا کیا نہیں چل رہا. ہاں جی. پاکستان مسلم امہ کنسرن اوور اسرائیل ہیکساگون الائنس پلان ود انڈیا. ہیڈ آف انڈین پرائم منسٹر نریندر مودی جو ہے وہ جانے سے پہلے یہ باتیں شروع ہو گئی تھی. اچھا, انہوں نے ہمارا ایک جو جسے کہتے ہیں جن کے ساتھ ہمارا نظریاتی نہیں ہمارا دینی اور اسلامی جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ جو ہے ہمارا ڈفرنس ہے, انہوں نے اسی جو ہمارا دشمن ہے اس کو پکڑ کے اور اپنے راستے متعین کرنے کی کوشش کی ہے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ نیتن یاہو کا کیا اس کا باپ بھی اگر ساتھ مل جائے تو انشاءاللہ تعالی امت مسلمہ کو اور پاکستان کو وہ نقصان نہیں پہنچا سکتے. جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ فرانس انہوں نے جو تجارتی جو معاہدے کیے تھے فرانس کے ساتھ اور وہاں سے انہوں نے طیارے منگوائے تھے, انہوں نے جب دیکھا کہ یہ بھی ناکام ہو گئے ہیں اور پاکستان کے پاس جدید ٹیکنالوجی ہے تو وہ اپنے ہاتھ پاؤں مارنے کے لیے در بدر ہو رہا ہے. مگر ہر بندے کو اختیار حاصل ہے کہ وہ اپنی بہتری کے لیے کام کرے, وہ اپنے ملک کے لیے کر رہے ہیں کریں, لیکن ہمارے جو سپہ سالار ہیں, ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں اور الحمدللہ ان کی پیشہ ورانہ جو مہارت ہے سید عاصم منیر صاحب کی, اس کے آگے یہ لوگ ناکام ہیں. انشاءاللہ تعالی ہماری جو فوج ہے ویسے آپ صحیح کہہ رہی ہیں, میں ایگری کرتا ہوں شمائلہ صاحبہ. ویسے آپ کی نظر میں پاکستانی فورسز نے, پاکستانی حکمرانوں نے, پاکستانی قوم نے فلسطین کے لیے کچھ کیا میڈم آپ کی نظر میں؟ میں یہاں پہ یہ کہنا چاہوں گی کہ فلسطین کا جو مقدمہ پرائم منسٹر محمد نواز شریف صاحب نے جس طرح سے پیش کیا یو این میں اور پورے اقوام عالم کے سامنے, اس سے پہلے کوئی مثال نہیں ملتی. اور دوسری بات آپ کو یاد ہوگا کہ جب 20 نکاتی ایجنڈا بنا تھا کہ فوری طور پہ جنگ بندی ہونی چاہیے غازہ کے اندر, اور جو اسرائیلی جو پٹی ہے وہاں سے آپ کو امداد جو اور فوڈ جو ہے اس کی فراہمی ہونی چاہیے فوری طور پہ, جو نسل کشی ہے اس کو بند ہونا چاہیے, خون کی ندیاں بہہ رہی ہیں غازہ کے اندر فلسطین کے اندر اس کو بند ہونا چاہیے. تو آپ کو یاد ہوگا کہ اس میں سب سے بڑے سٹیک ہولڈر اور ہماری سینگ تھی. جے ہند دوستو, پاکستان میں کیا ہو رہا ہے یہاں پاکستانی ڈسکس نہیں کریں گے کہ طالبان لڑاکوں نے ہمارے فائٹر جیٹس گرا دیے یا پھر طالبانوں نے ہماری قبر کھود دی ہے. پاکستانی یہ ڈسکس نہیں کریں گے کہ بی ایل اے نے ہمیں کس طرح سے ٹھوکا ہے, ہمارے 500 سے زیادہ سینکوں کو ہلاک کر کے 72 حروف کے پاس بھیج دیا. یہ ڈسکس نہیں ہو رہا ہوگا کہ ٹی ٹی پی نے ہمارے یہاں پر اٹیک کر دیا, ٹی ٹی پی نے یہ کر دیا, ہمارا نقصان کر دیا, ہماری اکانومی گرت میں جا رہی ہے, ہمارے وزیر اعظم کی ٹھکائی ہو رہی ہے, ڈونالڈ ٹرمپ نے اس کو اچھے سے لپیٹا ہے. بات یہ ہو رہی ہے آج کی ڈیٹ میں کہ بھارت کے پردھان منتری نریندر مودی اور اسرائیل کے پردھان منتری نیتن یاہو مل کر کیا ایسا پلان بنا رہے ہیں کہ مسلم ورلڈ ختم ہو جائے گا. کیا واقعی میں بھارت کے پردھان منتری نریندر مودی ایسا کچھ کر سکتے ہیں؟ ہمیں نہیں لگتا کہ وہ ایسا کچھ کریں گے. وہ چاہتے ہیں کہ میڈل ایسٹ بھی اب اسرائیل کے ساتھ مل کر کام کرے. مسلم امہ میں درار تو پہلے سے ہی پڑ چکا ہے. آپ نے دیکھا مسلم امہ کے کئی دیشوں نے بھارت سے آ کر کس طرح سے ڈیفنس کی ٹیکنالوجیز یا پھر انوویشنز کے بارے میں بات کرنا شروع کیا ہے. وہیں پاکستان سے کوئی بات نہیں کر رہا ہے. پاکستان سے صرف ایک ہی مسئلے میں بات ہوتا ہے, اگر کسی کو مرسنریز چاہیے ہوتے ہیں اس سمے پر پاکستان سے بات کی جاتی ہے. دوستو, آج کی ڈیٹ میں پاکستان میں یہی ڈسکس ہو رہا ہے کہ کس طرح سے بھارت کے پردھان منتری نریندر مودی کو اسرائیل کے پارلیمنٹ میں سٹینڈنگ اوویشن ملتا ہے, ان کے اوپر سیلیوٹ دیے جاتے ہیں. کوئی تو یہ بھی بول رہا ہے کہ اسرائیل یا بھارت مل کر ان کے باپ بھی آ جائیں تو بھی مسلم امہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. وہیں بھارت میں بیٹھے کچھ سپولے بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل ہمارا دشمن ہے اور بھارت کے پردھان منتری نے اسرائیل جا کر غلط کیا ہے. اب کس کا دشمن ہے بھیا؟ تم بھارت میں رہتے ہو یا پاکستان میں رہتے ہو؟ سب سے پہلے تو یہ ڈیسائیڈ کر لو, کیونکہ بھارت میں بھی ایسے دو منہے سانپ ہیں جو یہ نہیں چاہتے کہ بھارت اور اسرائیل قریب آئے. آپ سمجھ سکتے ہیں ہم کس کی بات کر رہے ہیں, جو پاکستان کے سب سے زیادہ قریب ہے.